बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्ताफ़ पारिक की जानिब से तमाम व्यूज़ को, तमाम दोस्तों को, तमाम साथियों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त मैं मुल्क के मायनास माहिर तालीम और बाबाए तालीम अब्दुल मजीद अब्दानी साहब की रेजिडेंस पे, घर पर मैं यहाँ पे आया हूँ उनकी इयादत करने के लिए, और काफ़ी इनसे मिला हूँ। तो बहुत सी सैर गुफ्तगू हुई है, तो मैं आप सब लोगों के गोशगुजार करना चाह रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम अब्दानी साहब। वालेकुम अल्ताफ़ भाई, बहुत शुक्रिया आपका, आप मेरे यहाँ पर इयादत करने के लिए आए। और इस वक्त जो एहतियाती तदाबीर हैं जो हुकूमत ने कही हैं कोरोना के बारे में, कोरोना के हवाले से जो आजकल बेएहतियाती वो किया जा रहा है, काम किए जा रहे हैं, और मर्ज मज़ीद बढ़ता जा रहा है, तो इसके हवाले से आपका कोई पैगाम? अल्ताफ़ भाई, हमारे जो वज़ीर आज़म हैं उनसे मैं मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ कि उस शख्स ने शुरू में एक बात कही कि हमारे इस मुल्क को दो चीज़ों का सामना है, एक गुर्बत का और एक कोरोना का। अब इस वक्त अगर जिस तरीके से लॉकडाउन हो रहा था, अगर ये लॉकडाउन मुसलसल चालू रखते तो मैं समझता हूँ कि लोग भूख से मर जाते। इस वक्त हुकूमत ने जो इक़दाम लिए हुए हैं कि लॉकडाउन को ख़त्म किया है, अब हुकूमत ने पूरे के पूरी ये गेंद जो है वो आवाम के कोर्ट में डाल दी है। अब आवाम के ऊपर है, हमारे ऊपर मुनहसर है कि हम कितने तालीम याफ्ता हैं, हम कितने बाशऊर लोग हैं, हम किस तरीके से इस कोरोना का मुकाबला कर सकते हैं। इस वक्त हुकूमत ने लॉकडाउन किया, उसका नतीजा जो भी निकला अच्छा निकला, लेकिन अब लॉकडाउन रखना मुसलसल वो मेरे ख्याल से एक सही चीज़ नहीं थी। इस वक्त जो खोला हुआ सही है, लेकिन अब हमारे शहरियों को, हमारे लोगों को समझना है कि तालीम का शऊर, जब इन्होंने हमको कहा कि कोरोना को अब हमको खुद पर्सनली काम करना है, हम एहतियात करें, हाथ धोते रहें, लोगों के इज्तिमा में न जाएं, अपना बचाव करें। इस वक्त पाकिस्तान में वही बचेगा जो कोरोना का खुद दिफा करेगा, ये हुकूमत ने ठान लिया है। और इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूँ कि तमाम के तमाम कौम इसी बात पर मुत्तफिक होगी कि अब जब हुकूमत ने आप लोगों को रोज़ी के दरवाज़े खोल दिए, तमाम कुछ खोल दिए, तो अब ये ज़िम्मेदारी आवाम की है कि हम किसी तरह भी अपने आप को दिफा करें, हम लोगों के साथ ही अपने हाथों को बचाएं, जरासीम से बचाएं, इज्तिमा से बचाएं, लोगों में फासला रखें और एहतियात करें। बाकी अल्लाह का करम है कि बाकी ममालिक में जिस तरीके से कोरोना के असरात आए हुए हैं, अल्लाह ने फिर भी हमारे मुल्क पर अल्लाह ने बहुत एहसान किया हुआ है। इस मुल्क को अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह वो हालात नहीं है जो अमेरिका, इटली वगैरह में हुए हैं, या ऐसे हालात नहीं हैं। लेकिन अब भी अगर हमने होश के नाखून नहीं लिए और ये समझे कि कोरोना नहीं है, तो ऐसा नहीं है। देखिए कितनी अमात हो चुकी हैं। सिर्फ अमवात हो जाना ये गरीब या अमीर की बात नहीं, सिलसिला ये है कि हमको एहतियात करनी है, और जो एहतियात करेंगे इंशाअल्लाह और अल्लाह के हुक्म से बहुत अच्छे अंदाज में हम इसी कोरोना की जंग से लड़ लेंगे। और तालीम यही हमको सिखाती है कि किस अंदाज से हमको इस माहौल में किस तरीके से हमको अमल करना है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस तरीके से इमरान खान ने, वज़ीर आज़म ने, हमारे वज़ीर आला ने, मैं सबको खिराज तहसीन पेश करूँगा, सिंध हुकूमत को भी और ये फेडरल गवर्नमेंट को भी, कि जो इक़दाम उन्होंने लिए। और इंशाअल्लाह ताला अब ये आवाम के ऊपर है, हमारे ऊपर है कि हम किस तरह दिफा करें। इस वक्त कोरोना जिस तरीके से आगे फैल रहा है, ये आप लोगों के सामने, अगर हमने एहतियात नहीं की, या तो फिर दोबारा लॉकडाउन करेंगे तो ये भूख से मर जाएंगे। भूख का रास्ता तो खोल दिया, अब हमको आवाम को अपने तौर से फिक्र करना है कि किस तरीके से हम इससे बीमारी से आज़ाद हों। अच्छा अब्दानी साहब, ये जो लॉकडाउन की वजह से जो स्कूलों में, कॉलेजों में जो तातीलात हो गई, काफ़ी बच्चों का स्कूल समझो कि तालीमी बहुत चैप्टर ज़ाया हो रहा है, तो अभी बच्चों को क्या करना चाहिए कि वो जो गैर निसाबी सरगर्मियों में हर बच्चे लग गए हैं और तालीम से दूरी इख्तियार कर रहे हैं, घर में बैठ के उनके लिए आप कोई पैगाम देना, आप माहिर उस्ताद हो, माहिर तालीम हो, और ज़ाहिर आप बच्चों को समझे कि इधर उधर बिखरे हुए को देखना कभी भी पसंद नहीं करेंगे, तो आप कुछ बच्चों को पैगाम दें। आपकी बहुत सी बातें लोग सुनते हैं, समझते हैं, उसके ऊपर अमल करते हैं, तो तालीम जारी रखना चाहिए या क्या इसका अपने घरों में बैठ के तालीम का नुकसान ना हो, तो उसको क्या करना चाहिए, आपका कोई पैगाम? इस वक्त जो कोरोना जिस अंदाज से फैल रहा है, मैं समझ रहा हूँ कि तालीमी इदारे बहुत पहले से बंद हो गए, उनको बहुत देर के बाद बंद करना चाहिए था। इस वक्त जो कोरोना जिस अंदाज से फैला हुआ है, तो तालीमी इदारे इस वक्त बंद रखना चाहिए
اور اس وقت تعلیمی ادارے بند ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی اصولی فیصلہ ہے، اور بچوں کی زندگیوں کو بچانے کے لیے تعلیم اپنی جگہ، لیکن ہمارے لیے چھوٹے چھوٹے بچوں کی زندگی بہت زیادہ عزیز ہے۔ کورونا اگر کم ہوتا ہے تو بے شک ہم تعلیمی ادارے کھول دیے جائیں، لیکن اگر اس وقت کی جو پوزیشن ہے، خاص کر کراچی کی، پنجاب کی، میں دیکھ رہا ہوں سندھ کی، اس وقت میں کسی طرح فیور میں نہیں ہوں کہ ہم کو تعلیمی ادارے کھولنے چاہیے، اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے تعلیمی ادارے کھول لیے تو اس وقت ماں باپ والدین کے اوپر بھی اتنا خوف طاری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو نہیں بھیجیں گے۔ تعلیمی ادارے کچھ ایسوسیشن والوں نے احتجاج کیا ہے، وجہ ہے یہ کہ آپ تعلیمی ادارے کھول لیں، لیکن میری پرسنل رائے یہ ہے کہ اگر آپ تعلیمی ادارے کھولیں گے، جب بھی بچوں کو والدین نہیں بھیجیں گے۔ اور اس سلسلے میں کئی اسکول والوں نے آن لائن کلاسز شروع کر لی، میں بھی اپنے اداروں میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں آن لائن کلاسز شروع کروں، ہم اپنی ٹیچروں کو قائل کریں، وہ آن لائن آ جائیں، بچوں کو گیدرنگ کریں، لیکن یہ بہت بڑا عمل ہے ہمارے ملک کے اندر، یہ آن لائن سسٹم کو لانا، کلاسز کو لانا، یہ ہر ادارے کا کام نہیں ہے، ہر ایک کا کام نہیں ہے، اور اس میں بہت ہی زیادہ ابھی ہم کو اپنے آپ کو ایجوکیٹ بھی کرنا ہے، ہمارے بچوں کو بھی ایجوکیٹ کرنا ہے، اس میں ٹائم لگے گا، لیکن کوئی چیز ناممکن نہیں ہے۔ اگر یہ اور 2 مہینے اور جاتا ہے تو ہم کو آن لائن سسٹم کرنا پڑے گا، بچوں کو قائل کرنا پڑے گا، اور ماؤں کو خاص طور سے ہدایت کروں گا کہ جو پچھلا آپ کے پاس کام موجود ہے، بچوں کو آپ کم از کم آپ کتابوں کی طرف راغب کریں، بچوں کو اپنے ساتھ بٹھائیں، کچھ نہیں تو کم از کم بچوں کو لینگویج سکھانا شروع کریں، آپ انگلش لینگویج سکھانا شروع کریں، اردو لینگویج سکھانا شروع کریں، عربی لینگویج سکھانا شروع کریں، بچوں کو راغب رکھیں۔ وہ مائیں جو پڑھی لکھی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کو یہاں وہاں باہر نہیں بھیجتی ہوں گی، انہوں نے بچوں کو رکھا ہوگا، مشہور رکھا ہوگا، یہ اپنی اسٹوری بکس کے اندر، انگلش کی کتابوں میں، لینگویج کی کتابوں میں، اور تمام ماؤں کو کہوں گا کہ آپ اپنی بھی حفاظت کریں، اپنے بچوں کو حفاظت کریں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کو یہ جو وبا ہے، آپ لوگوں کی دعاؤں سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم بہت جلدی چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ بہت شکریہ۔ اچھا، وہ جو بچوں سے بھی تھوڑی سی آپ ریکویسٹ کریں کہ وہ بھی اپنی تعلیم گھر پہ ٹیوشن پڑھ کے ریوائز کر کے پڑھنا جاری رکھیں تاکہ ایک بزی رہے وہ۔ بچوں کو تو زندگی میں بہت خوشی ہوتی ہے ایک بات کی کہ اسکولیں بند ہوں تو ان کو مزہ آ جائے، تو اسکولیں بند ہیں تو ان کو تو بڑا مزہ آ گیا ہے، لیکن اب مزہ بچوں کا بھی ختم ہو گیا، میں سمجھتا ہوں اب بچوں کا مزہ ختم ہو گیا کہ آرام کر کے بچے بھی پریشان ہیں۔ مجھے رات کو کئی بار واٹس ایپ آتے ہیں کہ سر کب اسکولیں کھلیں گی، کب اسکولیں کھلیں گی، اس کے اندر بچے بھی گھر پہ بیٹھ کر بہت ہی پریشان ہیں، بچہ پریشان ہے، اور میں تمام بچوں کو کہوں گا کہ آپ اپنے ماں باپ کی بات مانیں، والدین کی بات مانیں، جو بچے اور بچوں نے والدین کی بات مانی ہے ان کی زندگی بڑی سرخرو ہوئی ہے، تو اس وقت آپ کو والدین کی بات ماننی ہے، ماؤں کی بات ماننی ہے، اور گھر کے کام میں اور اسکول کے کام میں دلچسپی لے کر آپ کو گھر میں وقت گزارنا ہے، باہر نکلے اللہ نہیں کرے، کیونکہ ماں باپ کے لیے بچے کی زندگی سے بڑھ کر سب سے بڑا سرمایہ والدین کا یہی ہے کہ ان کی اولاد ان کا بڑا سرمایہ ہے، اور اگر اولاد ان کے قریب ہے، ان کی بات مانتی ہے تو انشاءاللہ میں سمجھوں گا کہ اگر اولاد محفوظ ہے تو ماں باپ محفوظ ہے، اور ماں باپ محفوظ ہے تو پورا گھرانہ محفوظ ہے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔